पाकिस्तान की मईशत के लिए अच्छी खबर। पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब, स्टाफ लेवल मुआहिदा हो गया। IMF कर्ज प्रोग्राम की अगली किस्त देने पर राजी। IMF के एलामिये के मुताबिक गुज़श्ता 18 माह में पाकिस्तान की मुआशी कारकर्दगी बेहतर रही। पाकिस्तानी मईशत ने आलमी एतमाद बहाल किया। पाकिस्तान और IMF के दरमियान मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने के लिए भी कर्ज मुआहिदा तय। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड से मंजूरी के बाद मौसमियाती तब्दीली के लिए पाकिस्तान को 1 अरब 30 करोड़ डॉलर मिलेंगे। एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी कर्ज प्रोग्राम के तहत पाकिस्तान को 1 अरब डॉलर मिलेंगे। मौसमियाती तब्दीली और IMF की किस्त मिलाकर पाकिस्तान को 2 अरब डॉलर मिलेंगे। सिंध से नहरें निकालने के खिलाफ पीपल्स पार्टी सड़कों पर आ गई। सिंध के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी मुजाहिरे। निसार खोड़ो की क़यादत में ठट्ठा, सजावल, दूल्हा दरिया खान पुल पर एहतजाजी धरना। PP रहनुमा ने खिताब में कहा, सिंध के पानी पर डाका किसी सूरत कबूल नहीं। पीपल्स पार्टी हमेशा सिंध के मफादात की मुहाफिज रहेगी। सिंध के पानी के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार है। कराची में मुजाहिरीन से खिताब में वकार मेहदी ने कहा, हम अपने हिस्से का पानी पूरा लेंगे। सिंध की फसलें खुश्क हो रही हैं, ये रेगिस्तान को आबाद करना चाहते हैं। आज रेफरेंडम हो गया, कोई कैनाल मंजूर नहीं। मुजव्वजा कैनाल्स के खिलाफ हैदराबाद, सांगड़, टंडोला यार, बदीन, शहदादपुर, नौशहरों, फेरोज और दीगर शहरों में एहतजाज। जामशोरों में इंडस हाईवे पर धरना। कैनाल्स के खिलाफ नारे, गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। बरतानवी एयर सेफ्टी अथॉरिटी ने पाकिस्तान से परवाजों की इजाजत का फैसला मौखर कर दिया। बरतानवी अथॉरिटी ने PIA समेत परवाजों की इजाजत का फैसला आज सुनाना था। फैसले की नई तारीख का ऐलान नहीं किया गया। साबिक वजीर हवाबाजी के बयान के बाद बरतानिया के लिए पाकिस्तानी परवाजों पर पाबंदी लगा दी गई। बरतानिया का पाकिस्तान से परवाजों की इजाजत का फैसला मौखर। बरतानवी अथॉरिटी ने PIA समेत परवाजों की इजाजत का फैसला आज सुनाना था। फैसले की नई तारीख का ऐलान नहीं किया गया। बानी PTI से बहनों को मुलाकात की इजाजत नहीं मिली। बुशरा बीबी से बेटी और भाभी की मुलाकात हो गई। साबिक वजीर आजम की बहन अलीमा खानम ने मीडिया को बताया, आज फैमिली से मुलाकात का दिन था। हम तीनों बहनों को भाई से नहीं मिलने दिया गया। 2.5 घंटे जेल के अंदर बैठाकर रखा गया। बानी को बताया गया, ईद की छुट्टियों में मुलाकात नहीं होगी। मर्जी के लोगों की मुलाकातें करवाई जा रही हैं। जो मिलना चाहते हैं उनको नहीं मिलने देते। बानी PTI ईद पर जेल में ही होंगे। उन्होंने अपना मिशन मुकम्मल होने की दुआ की है। उन्होंने दुआ वजीर आजम बनने के लिए नहीं बल्कि कौम के लिए की है। इसके अलावा उनकी कोई ख्वाहिश नहीं। हमारी शौकत खानम की एक इफ्तार में 40 करोड़ जमा हो जाते हैं। बानी को अलकादिर के 55 करोड़ की क्या जरूरत थी। अडया जेल में बानी से मुलाकात की लिस्ट में बाबर अवान का नाम कहां से आया। सलमान अकरम राजा के जेल हमले से गर्मा गर्मी। सलमान अकरम राजा गेट पर डट गए, कहा आप बाबर अवान को भेजेंगे तो हम यहां एहतजाज करेंगे, बाबर अवान को रोकेंगे तो हम मुलाकात के लिए जाएंगे। जेल हमले ने सलमान अकरम राजा को जवाब दिया, हम बाबर अवान को रोकते हैं, आप जाकर मुलाकात कर लें। PTI के 4 रहनुमाओं के पीछे पीछे बाबर अवान भी पैदल अडियाला जेल के अंदर चले गए। सहाफी ने सलमान अकरम राजा से सवाल किया, आपने बाबर अवान का नाम नहीं दिया तो कैसे मुलाकात की इजाजत मिल गई। सलमान अकरम राजा ने कहा, हमने नाम नहीं दिया, एहतजाज करेंगे, डिसिप्लिन कायम कराएंगे। फैसल चौधरी साहब का किरदार बहुत मनफी रहा है। आज खान साहब ने हुक्म दिया है कि उनको लीगल कमेटी से निकाल दिया जाए। उनके सामने ये रखा गया कि बात क्या हुई थी और उन्होंने उस पर बयानिया क्या घड़ा। तो ये बहुत अरसे से ये मामला चल रहा था, आज उसका ड्रॉप सीन हो गया है। बानी PTI की हिदायत पर फैसल चौधरी को लीगल कमेटी से निकाल दिया। फैसल चौधरी का किरदार एक अरसे से मनफी रहा है। PTI के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा की प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू।
کہا مولانا فضل الرحمان سے گرینڈ الائنس پر مثبت بات چیت ہوئی ہے. تحریک کو کیسے لے کر چلنا ہے، عید کے بعد مشترکہ لاہ عمل اپنایا جائے گا. سڑکوں پر احتجاج ہوگا یا کچھ اور، اس بارے میں ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی والدہ کی نماز جنازہ سپرد خاک کر دیا گیا. آرمی چیف نے راولپنڈی میں اپنی والدہ کی نماز جنازہ خود پڑھائی. صدر مملکت آصف زرداری، وزیراعظم شہباز شریف، چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی، اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق، سابق وزیراعظم نواز شریف، وفاقی وزراء کی شرکت. چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحل شمشاد مرزا، مسلح افواج کے سربراہان سمیت عسکری حکام، سفارتکاروں کی شرکت. سابق آرمی چیف قمر جاوید باجوہ، اشفاق پرویز کیانی بھی شریک ہوئے. وزیراعظم آزاد کشمیر، گورنر سندھ کامران ٹسوری، وزیر اعلیٰ سندھ اور بلوچستان، صدر اور سی او AR1 نیٹ ورک سلمان اقبال سمیت اہم شخصیات نے نماز جنازہ میں شرکت کی. کراچی سیف سٹی کب بنے گا؟ حادثوں کی CCTV ویڈیو بھی نہیں ملتی. ملیر میں 3 زندگیاں جان سے چلی گئی، CCTV ویڈیو دستیاب نہیں. SSP ٹریفک شوکت کاتیان نے بتایا رمضان کی وجہ سے دکانیں اور دفتر جلد بند ہو گئے تھے، CCTV ویڈیو نہیں مل سکی. کراچی میں ٹینکر کی ٹکر سے جاں بحق میاں بیوی اور نومولود کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. شہریوں کی بڑی تعداد نماز جنازہ میں شریک ہوئی. 3 جنازے ایک ساتھ اٹھنے پر کوہرام مچ گیا. ماڈل کالونی کی فضا سوگوار. گزشتہ روز ملیر ہالٹ پر غلط سمت سے آئے ٹینکر نے موٹر سائیکل سوار عبدالقیوم اور ان کی بیوی کو کچل دیا تھا. زخمی حاملہ خاتون نے سڑک پر ہی بچے کو جنم دیا تھا. حادثے کے نتیجے میں عبدالقیوم، ان کی اہلیہ اور نومولود سب دم توڑ گئے. جنازے میں میئر شریک ہوئے، وزیر نہ گورنر. ٹریفک پولیس نے ملیر ہالٹ حادثے کی تجزیاتی رپورٹ تیار کر لی. حادثہ نیند، تھکن، غفلت، تیز رفتاری اور لاپرواہی سے پیش آیا. بریک فیل ہونے کا بیان مسترد. کراچی میں ڈمپر، ٹریلر، ٹینکر موت بانٹتے پھر رہے ہیں. صوبائی حکومت کی بد انتظامی کے باعث سستی روز کے دوران 210 حادثات ہو چکے. امیر جماعت اسلامی کراچی مونم ظفر کہتے ہیں ڈمپر، ٹریلر، ٹینکر شہر کے بیچ سے گزریں گے تو حادثات ہوں گے. حکومت ہوش کے ناخن لے ورنہ سارے آپشن موجود ہیں. جماعت اسلامی کا ملیر ہالٹ پر احتجاج. مونم ظفر نے کہا اتنا بڑا حادثہ ہوا، کوئی سیاستدان تعزیت کے لیے نہیں گیا. ٹریلر اور ٹینکر قومیت نہیں دیکھتا. SHOs کی کرپشن کی وجہ سے ٹریفک حادثات بڑھ رہے ہیں. کراچی میں سپر ہائی وے پر مرغیوں سے لدے ٹرک کے رکشے کو ٹکر. حادثے میں ایک شخص جاں بحق، 3 زخمی. زخمیوں کو نوری آباد ٹراما سینٹر منتقل کر دیا گیا. نارتھ کراچی سے 2.5 ماہ قبل لاپتہ ہونے والے سارن کیس پر آخرکار ماہر ڈاکٹرز اور پروفیسرز پر مشتمل 4 رکنی بورڈ تشکیل دے دیا گیا. محکمہ صحت سندھ کا نوٹیفیکیشن جاری. 4 رکنی بورڈ پوسٹ مارٹم کے نتائج اور فورینزک کا جائزہ لے گا. دیکھا جائے گا پوسٹ مارٹم مکمل اور درست کیا گیا تھا یا نہیں. پاکستان سپر لیگ کے فینس کے لیے خوشخبری. HBL PSL 10 کے آفیشل اینتھم میں بھی راک سٹار علی ظفر آواز کا جادو جگائیں گے. ٹیزر جاری، مکمل ترانہ جلد ریلیز کیا جائے گا.